अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? देखने सुनने वालों को चौधरी इमरान का सलाम। जहाँ भी हो उनके खैर खैरियत से। आज 19 तारीख जुमेरात बाजार, सस्ता बाजार। आज सब दोस्तों को 2024 नवा महीना, आज है 19 तारीख। आज जुमेरात बाजार की ऑफर, ऐसी ऑफर दूंगा आज टोटल 38 पीस। ये कोई कहता है 50 है, 60 है, किसी का मुंद्रा नहीं है। ये डायरेक्ट मेरा माल होता है, मेरे माल की वीडियो लगाते हैं। आपको जितना हज़ार देख रहे हो या सुन रहे हो, चौधरी इमरान से रब्ता करें। आपको समझाने का मकसद यही है, आपको जितना जानवर चाहिए। मैं तो सैंपल चेक करता हूँ, रोज नया माल होता है मेरे पास। हर रोज ग्राहक मेरे पास क्यों आते हैं? मैं सीधी बात करता हूँ, सीधी बात करके सीधी बात अच्छी लगती है लोगों को। डायरेक्ट आपका माल होता है। ये लड़का असल में चराई पे ले जाता है तो लोग आके वीडियो बना लेते हैं, फेक बना के चाहते हैं माल। रोज का यही मेरा मुंडा अपने एक ही काम करता है। लोग अल्लाह और रसूल के नाम पे टोकन बयाना मंगवाते हैं, वो फ्रॉड है। काम करते हो, कारोबार करते हो आप, दूसरी बात छोड़ दो। आप यही कारोबार करें, बिजनेस करें आप कारोबार में। उनका माल भी नहीं होता, वो वैसे माल चराई पे जिस तरह आपका आता है। आप चौधरी नाम से रब्ता करें, आपको ऐसे मुंद्रे दिखाऊंगा जो 9 महीने, 8 महीने, 7 महीने, 6 महीने से ऊपर जो अच्छे क्वालिटी वाले मुंद्रे एक जैसे। अच्छा, वैसे आज जो दिखा रहे हैं कितने पीस हैं और कितना कर? 38 पीस है। 38 पीस मैं आपको चेक कराता हूँ। जो सेहतमंद ईद पे बनने वाली शय, इनमें पूरे पाकिस्तान, छोटे बड़े शहर जितना भी है पाकिस्तान में, ये वहाँ चलता है मुंद्रा। सही। और शहर में चलता है पाकिस्तान में। ये तो नस्ल है, ये माशाल्लाह। यही 2025 के लिए अगर सेल करना चाहते हो कारोबार, ये 1,60,000 का, 1,70,000 का, 1.5 लाख से ऊपर जाता है, जिसका नई जिंदा वजन हो जाता है। खुराक पाके आप अगर से इनको तुम खुराक अच्छी लगाओगे ना, इनको वंडा खिलाओ, सर्दियों में बनता मुंद्रा ज्यादा है माशाल्लाह। कुर्बानी पीछे आ रही, आगे नहीं जा रही। सही। बाकी मेरे भाई, आप डायरेक्ट जो मालिक हो आप उससे रब्ता करें, तजर्बेकार बंदे से रब्ता करें जिसके पास अपना माल हो। वीडियो कॉल पे पहले आप जानवर चेक करो और फिर उसके पास जाओ। हम ये नहीं कहते कि किसी के पास आप ना जाओ, आप पहले उसके पास वीडियो कॉल पे जानवर चेक करो। अगर कार्गो मंगवा रहे हैं या खुद आना चाहते हैं, पहले वीडियो कॉल कर लें। आपको जितना चाहिए, मैं जो 38 मुंद्रे आपको जो बता रहा हूँ, जो दिखा रहा हूँ, आप इनके फेस चेक करें। आपको एक एक शय दिखाऊंगा, इनका खर्चा बिल्कुल नहीं आता। इनका खर्चा अगर तुसी सिर्फ पट्ठे भी पालो ना, सिर्फ पट्ठे देते इनका खर्चा 8 से 10 हज़ार रुपये जानवर का खर्चा टोटल आने। सारे जिम्मे जिम्मेदार लोग हैं, जिसका पैसा ज्यादा है, जिम्मेदार ज्यादा है, उनके घाव पट्ठा ज्यादा है, उनका खर्चा बिल्कुल घाटा था। उनका 5-4 हज़ार तक जानवर का खर्चा आता है। किसी को 100 चाहिए या 200 चाहिए, सऊदिया बैठे, दुबई बैठे, ओमान बैठे, मेरे पाकिस्तानी हजरात जितना भी है, या पाकिस्तान देख रहे हैं, या चौधरी बंदा है तो चौधरी रब्ता करे। आपको यही लेने मिल जाएंगे, सस्ते रेट में मिलेगी। आपको जो नस्ल होती है, आपको नस्ल भी मैं चेक कराता हूँ। यही जानवर बनता है, सर्दी गर्मी बर्दाश्त करता है। ये जिधर लेके जाए, कराची से लेके खैबर तक लेके जाए, आपको इस तरह के मुद्दे। हमारे पास रोज नया मलका माल आ जाता है। ये तो नहीं है रोज मेरे पास नया माल क्यों आता है। हम आज और माल है, कल और माल होगा। सही। यही मेरा कारोबार है, बिजनेस है। आपको जितना जानवर चाहिए, भेड़े चाहिए, मैं समझा रहा हूँ। आपको यही मुद्रा 1,40,000 का या 1.5 लाख का सेल होने वाला है। आपको आज रुपए भी मिल रहा है। आप लाखों पे भी सेल करें, लाखों की बचत करें, कारोबार करें। एक बंदे का काम है मुंद्रे रखना। 100 रखें, 150 रखें, 200 रखें, एक बंदे का काम है सर। सही। लोग है जिसके पास पैसा ज्यादा है, वो बिजनेस करे। पाकिस्तान में बड़ा कारोबार है। आप जिस तरह कह रहे हैं कि 38 जानवर हैं, अगर एक लाट ये आप खरीद लेते हैं तो आपको साल नहीं है, 7-8 महीने आप सेवा कर लें अच्छी सी, तो आप 38-40 लाख कमा सकते हैं। आज कितने लगा रहे हैं वो भी आपको चौधरी साहब बता देता है। रुपए लगा सकते, सर रुपए लगा सकते, लाखों कमा सकते हो। ये 38 रेलियन की बचत में आप बता दूं, कम से कम 50-60 लाख की आमदनी। नहीं, ज्यादा भी ना हो तो 40 लाख तो कहीं नहीं जाता, आराम से हो जाता है। क्यों नहीं होता? लाख रुपए के ऊपर देना सेल होता है ना। इनका खर्चा महीने का जिम्मेदार लोगों का 5-6 हज़ार। किसी के रखकर छत में रखने हो, किसी का शहरदारी है, वो रख सकते हैं 10 से 15, 20। आज रेट सब पाकिस्तान को सब सस्ता रेट। सिर्फ मैं कुछ रेट शेयर करे, लाइक शेयर भी किया कर। मंडी मुद्रा पाकिस्तान, मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान, न्यू डिफेंस रोड। अगर ते कोई 10 चाहिए, 5 चाहिए, 15 चाहिए, तुसी लोगों को चाहते हुए हर चाहिए माल बेची हुई है। एंड तेरा क्वेश्चन है मेरे को मुको दे, जितने भी तेरे खाती खाना ले मुंद्रे फार्म वाले सारा मेरे को मौजूद होते। एक बंदे को नहीं होता सर, मेरे को मौजूद है। सारे बंदे रब्ता करें,
جتنا آج ہے کل ہے پرسوں ہے جتنا بندے ہیں جتنا وہ آ کے آپ کا مال دکھاتے ہیں. سارے میرا مال جہاں بندہ آتا ہے چودھری صاحب آپ کا مال ہے, مال تو میرا ہوتا ہے. صحیح. کام خراب تھا کیوں کرتے وہ کمیشن خوروں سے بچیں. منڈی پہ زلالت ہوتی ہے پھرتے ہو, ان کو ویکسین ہی ہم کرا چھوڑے ہیں. صحیح. سارے ویکسین ہو چکی ہے. اچھا جو نیا فارمر بننا چاہے تو آپ ان کو مشورہ بھی دیں گے کہ نہیں؟ مشورہ دوں گا, آپ مجھے رابطہ کریں, مشورہ بھی دوں گا, ڈاکٹر کا مشورہ دوں گا, خوراک کے بارے بتاؤں گا. یہ گندم سے زیادہ بنتا ہے جانور. ویسے آپ کا کتنے سال کا تجربہ ہے چودھری صاحب؟ 20 سال کا تجربہ. ہم نے لاہور گجرانوالہ تو بڑا سا مال سیل کیا, سیالکوٹ ڈھسکے میں باوے منڈے کی مالا مہر باوے بابے دی گولی ہر شہر شکر گڑھ پترور چونڈا ناروال صحیح کاموں کی شیخو پورہ فیصل آباد حافظ آباد پنڈی بھٹیاں یہ سارے جھنک لے لے کے. صحیح بات ہے, تجربے کار آپ بندے سے رابطہ کریں گے یہی ہوتا ہے کہ آپ کو نسل بھی اچھی ملے گی. کرنا چاہتے ہو کاروبار کرنا چاہتے ہو لاکھوں کی بچت کرنا, چودھری عمران رابطہ کرو تب ریل شہر کرنا پہ ہوں سوچ کے بھائی کن کھول کے پاکستان کاروبار کر, پاکستان تو بڑا ملک بھی دنیا کا آخری پہلا ملک یقین منے کاروبار بزنس اتنا کاروبار ہے پاکستان دے تیری سوچ موقع میں تھی سعودیہ دبئی باہر جانے لکھن روپے لا کے جاتے وہ لکھیں کا کاروبار کروڑے دے کماؤ. صحیح, پاکستان میں بالکل صحیح بات ہے. پردیس رولنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ گھر بیٹھے بزنس کر سکتے ہیں. اس کمال کا کاروبار کریں آپ, 10 سے شروع کریں, 5 سے شروع کریں, 50 سے شروع کریں, جتنا لینا چاہتے. پاکستان میں اتنا کاروبار ہے, وسیع کاروبار ہے الحمدللہ. جو باہر جاتے ہو اتنا ذلیل ہوتے ہو, خرچے کر کے جاتے ہو, گھر چھوڑ کے جاتے ہو. آپ ادھر سے رابطہ کریں ڈیرہ غازی خان سے, چودھری عمران سے رابطہ کریں, بزنس پاکستان میں کاروبار کریں. آپ صحیح. ریٹ شیئر کریں, فائنل ریٹ ہے. آج جو جمعرات بازار دینے جا رہے ہیں 15,000 روپے فرق ہوتی ہے پورے لینے دے. اچھا ان کا وزن کیا ہوگا یہ آپ نے نہیں بتایا؟ 40 کلو 38 45 کلو. عمر کیا بتائیے؟ عمر 9 مہینے 8 مہینے 7 مہینے 6 مہینے. عمر جو ہے اس میں 6 مہینے سے لے کر 9 مہینے تک. لاٹ میں یہی ہوتا ہے کہ اس میں چھوٹے ہوتے ہیں اور بڑے بھی ہوتے ہیں. فلانا بندہ کاروبار کرے, فلانا کر رہے, فلانا, ان کو بتاؤ اتنا مال دکھا دے, میں ان کو ڈبل پیسے دوں گا. جتنا سستا مال چودھری عمران دے رہا کوئی نہیں دے رہا, آپ کو یقین مانے. صحیح بات. بازار سستا بازار ہی 40,000 نہ 45 نہ 35. آج کن کھول کے چودھری ریٹ ملتا پی, آج فائنل ریٹ پہ کوئی نہ سونا ریٹ. آج دل کھول کے ان ریٹ 27,500 27,500 میں 27,500 پوری لاٹ. 45 کلو والا 45 کلو والا 27,500. آج اتنا سستی آفر کیوں دے رہے ہیں؟ جمعرات بازار دی. اگر آج فائدہ نہیں اٹھانا چاہتے تو کبھی نہیں اٹھائیں گے. آج جو چودھری صاحب نے آفر لگا دیا, اس آفر سے خوش نصیب ہی ہوگا جو فائدہ اٹھائے گا. ابھی آپ کال کر لیں, آپ کو پوری لاٹ چاہیے تو ٹوکن بیان آپ کر دیں. یہ لاٹ 1-2 دن تک چودھری صاحب رکھ بھی لے گا. باقی اگر آپ کو 1 2 5 10 جتنے چاہیے تو ابھی آپ سکرین شاٹ کر لیں. چودھری صاحب سے پہلے آپ ویڈیو کال پہ چیک کریں جانور. جس کے ذاتی جانور ہوتے ہیں وہ آپ کو ویڈیو کال پہ چیک کرائے گا. 38 کا لاٹ ہے مشتمل, اور سیزن 2025 آپ لگانا چاہتے ہیں تو تجربے کار بندے سے رابطہ کریں. آپ ہر بندے سے رابطہ کر لیتے ہیں, آپ رابطہ کرنا چھوڑ دیں. باقی میرے بھی آپ کو اس کے علاوہ زیادہ چاہیے تو وہ بھی آپ کو مل جائیں گے. اچھا چودھری صاحب کسی کو 50 100 200 چاہیے وہ بھی آپ دے سکتے ہیں؟ دے سکتا ہوں, جتنا چاہیے وہ لے بھی جاتے ہیں میرے سے. 200 جانور لے کے گئے, 300 لے کے گئے, 500 بندے جانور لے کے گئے میرے سے. صحیح. جانور ایک گھر میں لاٹ میں برکت ہوتی ہے. صحیح بات ہے. اچھا چودھری صاحب مندری بھیڑیں بھی آپ کے پاس ہوتی ہیں؟ سارا کچھ ہوتا ہے. یہ قربانی پہ آپ لیتے ہو 1 1.5 لاکھ کا پیسے خرچ کرتے ہو. آج کے کیا پیسے ہیں ان کے؟ آج 27,500 لگا رہے ہیں. اگر 10-15 ہزار ایک مندرے کے اوپر خرچہ لگا لیتے ہیں تو آپ کا 45,000 کا بن جاتا ہے. 45,000 آج لگا رہے ہیں تو قربانی پہ آپ 1.5-2 لاکھ بھرتے ہیں. اس سے بہتر ہے آج سے آپ شروع کریں. خوراک اس کی یہی ہوتی ہے, ہمارے پاس یہی ہوتا ہے. صحیح. یہی ہم چھوڑ کے ادھر سے چارے سے لے کے. باقی مندرے میں کوئی خرچہ بھی نہیں ہے اور اس میں نخرہ نہیں ہے. جو آپ کجلا لیتے ہیں سرگودا بلوال خوشاب سے, سرگودے سے, وہ کہیں سے بھی لیتے ہیں تو ان کی ڈیمانڈ بھی ڈبل ہوتی ہے اور ان کا نخرہ ہوتا ہے. آپ یہ رزق کو رکھیں, انشاءاللہ آپ کو کافی فائدہ ہوگا. آپ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں, مندرا چھترا پالیں, انشاءاللہ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ بچت آئے گی. چودھری عمران سے رابطہ کریں,
आपको मैंने कहा ये घर में पाले, हमारे पास खुराक यही होती है, हम यही पाते हैं खुराक में। सही। खुराक इतना मेरे पास कुछ नहीं होता, चारे पे लेके आते हैं, यही गिजा खा खिलाते हैं इनको सिर्फ, सही। ज्यादा नहीं पाते हम इसको। आप पाए खुराक पाए, अच्छी खुराक पाए, ये सारे चारे वाले जानवर। बाकी मैं ट्रॉ फिरा के इसी वजह से चेक करा रहा हूँ कि आपको पता चल जाए एक एक जानवर के किस तरह के क्वालिटी वाले जानवर होते हैं। जो ओरिजिनल रेट आज चौधरी साहब ने दिया है, ओरिजिनल रेट आज ऑफर जो है पाकिस्तान जितने छोटे बड़े शहर है, मैं जिसका नाम नहीं ले सकता, माजरत के साथ कहता हूँ, पिंड इस्लामाबाद से जो है, जमिया वाली से है या कहीं बखेर से है, जहाँ से आना चाहते हैं ये चेक करें ना, मंडी पूरी का चक्कर करें, पूरे पाकिस्तान का चक्कर करें, बाद चौधरी में रब्ता करें। इंशाल्लाह तक नेक्स्ट वीडियो मिल सकता, दुआ में याद करें। सो अल्लाह हाफिज। बाकी अपना रखिएगा ख्याल। ओके, अल्लाह हाफिज।